अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूँ शाइस्ता शहजाद। नाज़रीन, मशरिक़ वुस्ता में बढ़ती हुई कशीदगी अब एक ऐसी सूरत हाल इख्तियार कर गई है जो न सिर्फ खित्ते के लिए बल्कि पूरी दुनिया के अमन के लिए एक बड़ा खतरा बन रही है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को सख्त पैगाम देते हुए कहा है कि मुआहिदे का वक्त तेजी से खत्म हो रहा है और अगर ईरान ने बरवक्त संजीदगी ना दिखाई तो फिर इसके नताइज खतरनाक हो सकते हैं। और उनका ये भी दावा है कि ईरान कमजोर हो चुका है, वो पसे पर्दा बातचीत करना भी चाहता है लेकिन अपनी आवाम के सामने मुख्तलिफ मौक़िफ़ इख्तियार किए हुए जिसकी वजह से वो आगे नहीं बढ़ा। दूसरी जानिब ईरान का ये मौक़िफ़ है कि वो अपने दिफा से पीछे नहीं हटेगा और अमरीका और इसराइल के बयानात को वो काबिल एतमाद समझता ही नहीं है, इसलिए वो निगोसिएशन में आगे नहीं बढ़ रहा। ईरानी हुक्काम के मुताबिक कई ममालिक उनको सालिसी की पेशकश कर रहे हैं और ईरान अपने मुफादात के मुताबिक फैसला करेगा। इस सूरत हाल में पाकिस्तान का किरदार पहले भी इंतहाई अहम था और आज भी है। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार के मुताबिक अमरीका और ईरान के दरमियान पैगामात का तबादला पाकिस्तान के जरिए जारी है और अमरीका की जानिब से पेश किए गए 15 निकात पर ईरान अभी गौर कर रहा है, सोच रहा है। लेकिन दूसरी तरफ वजीर आजम शहबाज शरीफ और सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी के दरमियान भी मुलाकात हुई है और इस मुलाकात में भी खित्ते के मजमूई सूरत हाल समेत पाकिस्तान के इस जंग के अंदर मुमकिना किरदार पर तफसीली बातचीत की गई है, जिससे ये साफ जाहिर होता है कि पाकिस्तान क़याम अमन के लिए इस खित्ते में संजीदा काविशें कर रहा है। ताहम ज़मीनी हक़ाइक़ इंतहाई तशवीशनाक हैं। अबू धाबी में मिसाइल के मलबे तले दबकर एक और पाकिस्तानी शहरी समेत 2 अफराद जाँ बहक हुए हैं, जो इस वक्त इस कशीदगी के फैलते हुए असरात की एक वाज़ेह बड़ी मिसाल भी है और आलमी सतह पर भी खतरे की घंटी बज चुकी है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने खबरदार किया है कि ईरान के साथ जंग के असरात कोरोना वबा जितने संगीन हो सकते हैं, यानी कि आलमी मईशत इस कदर मुतासिर हो सकती है। ट्रांसपोर्टेशन का निज़ाम मुतासिर है, रसद का निज़ाम मुतासिर है। और क्या ईरान और अमेरिका के दरमियान कोई बड़ा मुआहिदा होने जा रहा है? इसके कितने % चांसेस हैं और क्या ये कशीदगी, ये जंग इससे भी आगे जा सकती है, इससे ज़्यादा प्रोलॉन्ग हो सकती है या ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार कर सकती है? और इस सारी सिनेरियो के अंदर पाकिस्तान का कितना किरदार इंपॉर्टेंट है, वो क्या किरदार अदा कर पाएगा, इसी सूरत हाल पर अब अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। इंटरनेशनल रिलेशंस के एक्सपर्ट चौधरी अकमल साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उनको हम वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। अभी हम जो पूरे तनाज़े की सूरत हाल देख रहे हैं तो अब एनालिसिस ये भी है कि इस जंग को रुकना चाहिए, एटलीस्ट अगर रुक नहीं रही तो इसके अंदर जो मीडिएशन हो रही है, जो पाकिस्तान अपनी वर्किंग कर रहा है, अपना किरदार अदा करने की कोशिश कर रहा है, उसको ज़्यादा तेज़ी उसमें आने की ज़रूरत है। आप क्या समझ रहे हैं कि वाकई जो ऑप्शंस दिए गए हैं जिन पर अमेरिका बात कर रहा है, ईरान को उन पर गौर गौस करना चाहिए और आपको लग रहा है कि ये नताइज खातिर खा अच्छे हो सकते हैं ईरान के लिए, खित्ते के लिए, अमेरिका के लिए? सर देखिए, इस वक्त तो जो है ना स्पेकुलेशंस जो हैं वो बहुत ज़्यादा चल रही हैं और ख़बरें जो है वो मैनिपुलेट हो रही हैं। एक बंदे से दूसरे बंदे, दूसरी सोर्स से तीसरी सोर्स तक जब ये न्यूज़ जाती है तो वो कुछ का कुछ बन जाती है। जी। एक्चुअली अभी तक देखा जाए तो ईरान ने अपनी तरफ से इस किस्म की कोई कंफर्मेशन नहीं दी कि उनके बिल वास्ता या बिला वास्ता कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं। अलबत्ता उन्होंने इतना बताया है कि दोस्त ममालिक के थ्रू कुछ नुकात या कुछ मैसेजिंग जो है ना वो हो रही है और उसमें पाकिस्तान का ही जो है ना वो जिक्र किया जा रहा है कि अमेरिका ने जो अपने 15 नुकात भेजे थे वो पाकिस्तान के जरिए भेजे थे और इन्होंने भी उनके थ्रू कम्युनिकेट कर दिया है। तो ईरान जो है वो मुज़ाकरात तो अभी तक करने में संजीदा नजर नहीं आ रहा। दूसरी तरफ अगर आप डोनाल्ड ट्रंप के बयान देखें तो वो भी जो है ना वो मतलब हर लम्हे जो है वो तब्दील होते जा रहे हैं। रिसेंट जो उसने ट्वीट किया है उसमें जो है ना उन्होंने ये मतलब उनका जो ट्वीट है उसमें एक उसी ट्वीट में बात कर रहे हैं कि जी अमेरिका हमारी मिन्नतें, सॉरी ईरान जो है ना वो हमारी मिन्नतें कर रहा है कि हमारे साथ डील करो, डील करो, डील करो। और दूसरी तरफ कह रहे हैं कि वो ईरानी जो है ना वो सीरियस ही नहीं है मुज़ाकरात में। नहीं, वो ये तो भी अगर कह रहे हैं कि सीरियस ईरानी ही नहीं है सीरियस हैं, ईरानी मुज़ाकरात। डोनाल्ड ट्रंप का ये बयान मेरे सामने है कि वो तो चाह रहे हैं कि वो करें मुज़ाकरात, लेकिन उनकी क़यादत को ये डर है कि अगर हम मुज़ाकरात की तरफ चलते हैं, जंग खत्म करते हैं, सीज फायर करते हैं, तो फिर हमारी अवाम हमें नहीं छोड़ेगी, हमें उनके हाथों मरना पड़ेगा। नहीं, ये तो एक बात हो गई ना कि एक हाँ तरफ वो ये कह रहे हैं कि वो डेस्परेट है जी। और दूसरी तरफ आगे उसी में आप फर्दर पढ़े तो आपको नजर आएगा कि वो ये भी लिख रहे हैं कि दे आर नॉट सीरियस, वो सीरियस नहीं उनको है सीरियस होना मुज़ाकरात पड़ेगा में। क्योंकि वक्त गुजर रहा है। बिल्कुल ठीक कह ठीक रहे है, हैं आप।
تو یہ جو ہے نا یہ اس میں بڑی وہ ان کی اس میں آ رہی ہے. اچھا جیسے جیسے اب انہوں نے آج ایک اور دھمکی لگائی ہے ٹرمپ نے، اور تو اس کا وہ پہلے والا اثر تو نہیں رہا ہے. اور ہاں جیسے جیسے جو ہے نا وہ جنگ لمبی ہوتی جا رہی ہے، ٹرمپ کے بیانات کی شدت کو مارکیٹ جو ہے وہ اتنی کم مطلب فیل کر رہی ہے. دیکھیں پہلے ایک جیسی اس نے بیان دیا تو تیل جو ہے وہ جمپ کر کے $120 پہ پہنچ گیا تھا. اور ابھی بھی جو ہے اس نے وہ جو کہا ہے کہ جی جمعے تک کا ٹائم ہے، وہ اس کے بعد ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، تو اس میں بھی جو ہے ابھی مارکیٹ 105 106 کے اوپر ٹریڈ کر رہی ہے. تو مارکیٹ اس طریقے سے ریئیکٹ نہیں کر رہی، اور مارکیٹ کا ریئیکشن جو ہے وہ آہستہ آہستہ سلو ہوتا جا رہا ہے ٹرمپ کے بیانات، اور دے آر ٹیکنگ مور سیریس کہ ایران کا کیا رسپانس ہے. تو رسپانس ہوگا مارکیٹ اور جو اس ہے کے وہ اوپر اب مارکیٹ بھی ایران کے ڈیپینڈنٹ رسپانس، ہوگی. ایران کے بیان پر جو ہے نا مارکیٹ زیادہ رسک کر رہی ہے رادر دین کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان کے اوپر. تو یہ بھی ایک قسم کا تھوڑا سا ہم کہہ سکتے ہیں کہ شفٹ ہے، اور امریکہ کی ویک پوزیشن کو ظاہر کرتا ہے. ایگزیکٹلی. ابھی ہمیں جوائن کر رہے ہیں سر ماہر بین الاقوامی امور ہی ہیں مبشر میر صاحب، ان کو ہم ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم مبشر صاحب. میر صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے سر؟ سر میر صاحب کے والیوم چیک کر لیں پلیز، مجھے ان کی آواز نہیں آ رہی ہے. میر صاحب آپ کو میری آواز پہنچ رہی ہے؟ اچھا سر آپ کی آواز شاید بریک ہو رہی ہے. چودھری اکمل صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں. ہم بات کر رہے ہیں کہ ابھی جو پاکستان اپنا رول پلے کر رہے ہیں، اور اسحاق ڈار صاحب نے بھی یہ سٹیٹمنٹ دی ہے کہ ابھی تک جو بات چیت ہوئی ہے ایران اور امریکہ کے درمیان وہ پاکستان کے تھرو ہی ہوئی ہے، پیغامات بھیجوا رہا ہے ادھر کے ادھر، جو نکات انہوں نے دیے تھے، جو شرائط انہوں نے دی تھی. سر میر صاحب کتنے پرسنٹ چانسز نظر آتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ ریزلٹس تو بہت آگے کی بات میں کروں گی، اس کی پریڈکشن تو ابھی ہم نہیں کر سکتے، لیکن ایٹ لیسٹ یہ بیٹھ جائیں گے ایک ٹیبل کے اوپر، بات کر لیں گے، انیشیل جو ڈسکشن ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گی؟ کب تک لگ رہا ہے کہ ایسا ہوگا پاسبل؟ مبشر صاحب ٹھیک ہے. مبشر صاحب کی آواز غالباً ہم تک نہیں پہنچ رہی ہے ڈیو ٹو سم ٹیکنیکل ایرر. اکمل صاحب آپ سے کنٹینیو کرنا چاہوں گی، ابھی ان کو ہم دوبارہ کنیکٹ کر لیتے ہیں. تو میرا سوال آپ سے بھی یہی ہوگا کہ کب تک لگ رہا ہے کہ واقعی صورتحال کلیئرٹی پہ چلی جائے گی، اور دونوں فریق کہیں نہ کہیں تھوڑا سا غصہ ٹھنڈا کر کے یا تھوڑا سا معاملے کو کول ڈاؤن کر کے ایٹ لیسٹ بیٹھنے کے قابل ہو جائیں گے ایک جگہ پر، تاکہ وہ بات چیت ڈائریکٹ کر سکیں؟ پاکستان بیچ میں رہے، وہ اپنا کردار ادا کرتا رہے، لیکن ایک ڈائریکٹ ٹاک جو سٹارٹ ہوگی، آپ کو کیا ایکسپیکٹیشن ہے کہ وہ کب تک ہو سکتی ہے سٹارٹ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کا جو ہے نا وہ ڈائلاگس میں کوئی مرکزی کردار جو ہے نا بظاہر مجھے تو نظر نہیں آتا، سوائے اس کے کہ وہ ایک فیسیلیٹیٹر کا رول پلے کر رہا ہے ٹھیک کہ انہوں نے کہہ دیا وہ وہاں تک پہنچا دی ہے، وہاں سے سنا یہاں تک پہنچا دی ہے. تو اس ٹھیک ہے. سلسلے میں ہمیں کوئی بہت زیادہ امیدیں وابستہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. باقی رہ گئی بات یہ کہ جنگ کہ کیا وہ ہے، تو حالات تو جو مجھے نظر آ رہے ہیں، جو میں اینالائز کر رہا ہوں، فوری طور پہ تو مجھے جو ہے نا وہ جنگ رکتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. حالانکہ یہ پوری دنیا جو ہے وہ اس سے افیکٹ ہو رہی ہے. پوری دنیا کی اکانومی جو ہے نا وہ کرائسس کا شکار ہو رہی ہے، اور حالات بہت زیادہ خرابی کی طرف جا رہے ہیں. تو جنگ کا رک ضروری ہے، لیکن دونوں ممالک کا جو اسٹانس ہے اس اسٹانس کو اگر ہم مد نظر رکھیں تو فوری طور کے اوپر تو جنگ بندی کی کوئی نوعیت جو ہے وہ نظر نہیں آتی انٹل انلیس کہ چائنا یا رشیا، یہ جو بڑے کنٹریز ہیں، یا ایون سعودی عربیہ، وہ لوگ جو ہے نا وہ بیچ میں انٹرفیئرنس کر کے کوئی ان کو مذاکرات کی ٹیبل میں بٹھائیں اور میڈیشن کریں. فیسیلیٹیشن نہ کریں، میڈیشن کریں، کچھ ان کی سنیں کچھ ان کی سنائیں، اور ایک جو ہے وہ ایک سیف پیسج جو ہے وہ تو دونوں چودھری کو صاحب مل جو جائے، امریکہ پاکستان کو کا بھی اور ان کردار کو ہے بھی. وہ فیسیلیٹیٹر کا ہے، میڈیٹر کا نہیں ہے، آپ یہ ڈیفرنس بتا رہے ہیں؟ جی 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 مطلب یہ تو خیر آج تو اکثر ہی لوگوں کو جو ہے نا وہ میرے خیال میں سوشل میڈیا پہ بھی یہ چیز بڑا وہ وائرل تھی. فیسیلیٹیٹر اور میڈیٹر کا ڈفرینس جو بتانے کی کوشش کی گئی ہے، اور خود پاکستان کے بھی اگر آپ بیانات دیکھیں تو اس سے بھی بڑا صحیح بالکل انہوں نے بھی اندازہ اس ہو چیز کو جاتا ہے. کلیریفائی کیا ہے کہ آپ لوگ جو ہے نا ایگزیجوریشن نہ کریں، اور جو وزارت خارجہ جو نیوز دے رہا ہے دیٹ از کنفرم. اس کے علاوہ یہ کہ جی ہم نے فلانے کو یہ بول دیا اور مذاکرات شروع کروا دیے، فلانے کا جہاز آ گیا، فلانے کا جہاز چلا گیا، تو اس قسم کی اسپیکولیشن جو ہے نا وہ نہ کریں. اس سے ظاہر ہے اس میں بہت سے ممالک کے اسٹیک ہیں، ہمارے عرب ممالک کے ساتھ
बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, अमेरिका के साथ हमारे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, ईरान के साथ भी है। जी। तो उसमें अगर इस किस्म की खबरें होती हैं जो किसी मुल्क के लिए पॉजिटिव जा रही होती हैं, किसी के लिए नेगेटिव जा रही होती हैं, तो उसमें ज़ाहिर है फिर जो वजारत खारजा है या ऑफिशियली जिनका काम है, वही लोग जो है वो इस चीज़ को ज़्यादा बेहतर तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं। दूसरी बात ये कि ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं, ये मीडिया के ऊपर थोड़ी पता चलता है, ये सोशल मीडिया के ऊपर थोड़ी, ये तो जब बैक एंड पे चीज़ें सब फाइनल हो जाएंगी, उसके बाद जो है ना वो ऐलान होता है कि जी ये पिछले 3-4-5 दिन से मुज़ाकरात हो रहे थे और उसका ये नतीजा निकला है। तो अगर बिल्कुल ठीक। मुज़ाकरात हो भी रहे होंगे तो वो हमारी और आपकी नॉलेज में इतनी जल्दी नहीं है। अभी तो सिर्फ बिल्कुल वही नहीं, जिस खबरें तरह लीक हो से रही हैं मुलाकातें जो अगर वो चाह रहनुमाओं रहे की। हैं कि लीक हो। जी बिल्कुल ठीक है। मुबशिर मीर साहब ज्वाइन कर चुके हैं। मुबशिर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया सर, आपको आवाज आ रही है मेरी बिल्कुल ठीक? जी बिल्कुल आ रही। ठीक है सर, हम अब बात कर रहे हैं ईरान, इजराइल और अमेरिका की मुज़ाकरात के हवाले से जो पाकिस्तान का रोल है। वैसे तो चौधरी अकमल साहब ने उसको बड़ी क्लैरिटी के साथ विद रेफरेंस ऑफ फॉरेन मिनिस्ट्री बता दिया है कि पाकिस्तान फैसिलिटेट कर रहा है, मीडिएट नहीं कर रहा। मीडिएशन के लिए ट्रंप की चाइना के साथ होने वाली मुलाकात बहुत अहम है। आप क्या देख रहे हैं कि हमें नियर फ्यूचर आने वाले कुछ दिनों में ये लोग बैठते हुए, बात करते हुए, फैसिलिटेटर, मीडिएटर का रोल प्ले करते हुए नजर आ रहे हैं इन अ पॉजिटिव वे सर? बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है कि देखें, हम एक चीज ऑब्जर्व कर रहे हैं कि जो ट्रंप हैं वो रोजाना मीडिया से बात करते हैं जी। और रोजाना उनकी जो गुफ्तगू है वो स्टेबल नहीं होती, कभी कुछ कर रहे होते हैं। अगर पाकिस्तान के हवाले से कोई चीज आ रही है या इंटरनेशनल मीडिया में कहीं कोई चीज जो है वो शाया हुई, उसको कैरी करते हुए पाकिस्तान में बहुत से लोगों ने सोशल मीडिया पे एक बड़ा जो है वो अपना उसको शोर भी मचाया और किसी ने खुशी का इजहार किया, किसी ने उस पर तनकीद की। लेकिन पाकिस्तानी दफ्तर खारजा जो है उसको भी इस जंगी मामलात के हवाले से, जब पाकिस्तान का कोई रोल है या नहीं, लेकिन मीडिया के साथ उसे इंटरेक्ट डेली करना चाहिए। बिल्कुल ठीक। जितना वो गैप रखेंगे, जितना इंगेज नहीं करेंगे, उतनी जो होती हैं गलतफहमियां या फेक न्यूज जो है ना वो खबरों का हिस्सा बनती हैं। लोगों को जो भी चीज फिर मिलती है उसको फिर वो इतना ज्यादा जो है वो आप समझ लें पब्लिश किया जाता है कि किसी हद तक वो एक ना मिथ के तौर पर जो है वो सामने आ जाती है। मैं समझता हूँ कि देखें, एक चीज ऐसी चल रही थी जिसकी कोई चीज जो है ना वो साबित नहीं हो रही थी और उस पर एक अंग्रेजी अखबार ने, बड़ा जबरदस्त पाकिस्तानी अंग्रेजी अखबार ने कार्टून लगाया जो डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से था। उसमें पूरी स्टोरी एक कार्टून के अंदर आ गई। अच्छा। जो 14-15 नकात के ऊपर बहस मुबाहिसा हो रहा था। उसकी क्या वजह है कि हम अगर मीडिया के साथ जो है वो इंटरेक्ट करके कुछ चीजें जितनी बताई जा सकती हैं उतनी बतानी होती हैं, और जो नहीं बतानी होती, ये तो आप देखें एक आर्ट है, गुफ्तगू करना एक आर्ट है। और जो हमारे उसके लोग हैं, खास तौर पर जो दफ्तर खारजा के लोग हैं, वो इस चीज से आगाह हैं कि किस तरह बात करनी है और किस तरह नहीं करनी। लेकिन बिल्कुल ब्लैक रखना और बिल्कुल गुफ्तगू ना करना, इंगेज ना करना, ये एक रवैया दुरुस्त नहीं है। इसको मेरा ख्याल उन्हें रीएड्रेस करना चाहिए। और पाकिस्तान का रोल जो है, हम तो चाहते हैं कि अल्लाह करे पाकिस्तान जो है वो अपना एक बड़ा रोल प्ले करे इंटरनेशनल स्टेज के ऊपर, उसको एक बड़ी पहचान मिले। लेकिन सरेदस्त अगर हम देखें तो हमारी ऐसी कोई पोजीशन देखी नहीं जा सकती कि ना तो इकोनॉमिकली हम इस लेवल पे हैं, ना पॉलिटिकली इस लेवल पे हैं कि पाकिस्तान के बगैर जो है वो बात नहीं हो सकती। और फिर हमारी बात कोई इंडोर्स भी नहीं कर रहा, ना ईरान भी हमारी बात इंडोर्स नहीं कर रहा है जिसके साथ बातचीत का दावा किया जा रहा है। तो लिहाजा हमें उस लेवल तक ही चीजों को लेके चलना चाहिए जिस लेवल तक साबित हो सकती हैं। और बहुत ज्यादा जो है ओवर एम्बिशियस होने की मेरा ख्याल है कौम को भी जरूरत नहीं है। अगर वजीर आजम खामोश है या आर्मी चीफ खामोश है, दफ्तर खारजा खामोश है, थोड़ा बहुत उसका वेट करना चाहिए कि वो फाइनली कोई बात कहते हैं तो फिर उसके मुताबिक जो है उन चीजों को अंडरस्टैंड लेकिन किया आपकी बात मीर साहब बिल्कुल ठीक है कि इस पूरी सिचुएशन के अंदर जो सबसे बड़ा रोल है और सॉलिड हमें कहीं से अगर खबर मिलेगी तो दफ्तर खारजा होगा और उसको आना चाहिए और क्लियर करना चाहिए। क्योंकि अभी इसहाक डार साहब का जो स्टेटमेंट था वो तो हमने देखा कि हम पैगामात इधर से उधर तरसील का सिलसिला कर रहे हैं, लेकिन इससे बढ़कर कोई स्टेटमेंट उनका नहीं था। तो चौधरी अकमल साहब आपसे भी यही सवाल है कि दफ्तर खारजा ने उस तरह से अभी इंटरवीन नहीं किया, ना बताया है सिचुएशन के हवाले से। जरूरी है कि आप बताएं, एतमाद में लें
ताकि उसी हवाले से मीडिया पर, सोशल मीडिया पर जो बहस मुबाहिसा हो रहे हैं, जो सवालात हो रहे हैं, आपने देखा कि इंडियन मीडिया किस तरह से चीखो पुकार कर रहा है, तो हमें ज़रूरी है कि हम भी अवेयर हों कि एक्चुअली क्या रोल है, कितनी बात होगी, पाकिस्तान का किरदार कहाँ तक होगा। सर देखिए देखिए, एक चीज तो दफ्तर बड़ी आम खारजा है की जो बात है ना, जी। वो जो है वो सिर्फ और सिर्फ न्यूज एजेंसी का किरदार नहीं है। दफ्तर खारजा का एक बड़ा जिम्मेदार किरदार है, और चीजें जब तक जो है वो फाइनल ना हो जाए और ठीक है। जब तक डोमिनेंट ना हो जाए, उस वक्त तक जो है वो दफ्तर खारजा अपना रद्द-ए-अमल नहीं देता। सही। और जरूरी नहीं है कि जो है ना वो दफ्तर खारजा हर रोज ही इसके ऊपर कोई ब्रीफिंग दे रहा हो। वो जब भी कोई न्यूज आएगी या कोई इस किस्म की चीज आएगी, तो वो दफ्तर खारजा के थ्रू जो है वो मीडिया को रिलीज कर दी जाती है। देयर इज नो डाउट कि जो जो अल्टीमेटली जो सारा नैरेटिव है वो तो मीडिया को ही कन्वे किया जाता है, चाहे वो लोकल मीडिया हो या इंटरनेशनल मीडिया हो, लेकिन उसकी सोर्स बेसिकली कंफर्म करना, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो अगर सोर्स में, जैसे अभी हमारे नायब वजीर खारजा इसहाक डार साहब ने जो बात की है, तो दैट इज ए ऑथेंटिक सोर्स, ठीक है ना। इसी तरीके से अगर दफ्तर खारजा है या प्राइम मिनिस्टर ऑफिस है, तो कोई अगर जिम्मेदार ऑफिस से किसी किस्म की कोई खबर आती है, तो उसको तो मीडिया उसके ऊपर बात भी कर सकता है, मीडिया उसको सब चीजें कर सकता है। लेकिन एक अपनी तरफ से स्पेकुलेशन करना कि जी मुज़ाकरात शुरू हो गए हैं, मुज़ाकरात में फलानी जगह से जहाज आ गया है, अब सुनने में आया ना, कल परसों से मैंने खुद भी जो है ना वो इस चीज को किया कि जी वो सुनने में ये आ रहा है कि जी कुछ जहाज आया है अमेरिका से, कुछ ईरान से आया है। तो ये एक इम्प्रेशन देने की कोशिश की गई कि जो है ना वो इस्लामाबाद में मुज़ाकरात शुरू हो गए। हालांकि जो है ना एक्चुअली देखा गया है कि वो ईरान ने तो बिल्कुल डिनाई कर दिया है कि हमारी तो बातचीत है ही नहीं, और ना हमने अभी फिलहाल उनसे कोई बातचीत करनी है। दूसरी तरफ अमेरिका का भी जो है ना इसके ऊपर कोई बहुत ज्यादा पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं आया, ऑल दो कि अमेरिका चाह रहा है कि डायलॉग के ऊपर बात जाए। और प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो कल ट्वीट किया था, उसको उन्होंने भी रिपोस्ट या को जी, ट्वीट रीट्वीट किया करके था, अपने बिल्कुल पेज ऐसी है। चीजों से ये जाहिर हो रहा है कि अमेरिका इज डेस्परेट के मुज़ाकरात शुरू हों और किसी नतीजे पे पहुंचे। लेकिन ये आप लोग याद रखें कि ये अमेरिका की बका का सवाल है। अगर अमेरिका यहाँ पे फेयर डील लेके ले जाने में कामयाब ना हुआ, तो उसके बाद से उसकी मईशत का, उसके डॉलर का सवाल शुरू हो जाएगा। तो ऐसा नहीं है कि अमेरिका जो है ना वो कोई बहुत जल्दी गिव अप करके यहाँ से जाएगा। इसी तरीके से ईरान जो है वो भी बहुत जल्दी कोई गिव अप करने की पोजीशन में नहीं है, उसकी भी बका का सवाल है। तो आने वाले दिनों में ये जो ईरान जंग है, ये इट्स नॉट दैट, ये आने वाले दिनों में मतलब आगे की जो सदी हमने गुजारनी है, उसका वर्ल्ड ऑर्डर चेंज होने जा रहा है। ये उसके उसके लवाजमात को फिक्स करेगी कि पूरी ऑयल की डायनामिक्स ट्रेड चेंज हो कैसे जाएंगी। होगी, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं अकमल साहब। ऑयल की ट्रेड कैसे होगी, अब हाँ, नया हुर्मुज कहाँ से कंट्रोल होगा, तेल कैसे कंट्रोल होगा, चाइनीज करेंसी का उसमें क्या रोल होगा। तो बड़ी एग्जैक्टली। चीजों को इस जंग ने डिफाइन करना और है। बहुत सी चीजें इन होंगी, बहुत सी चीजें आउट होंगी, चाहे हम रशिया की बिल्कुल बात करें, चाइना की बात कर रहे हैं। ये बड़े ऐसे स्टेक होल्डर्स थे जिनके अमेरिका के साथ उस लेवल के इख्तलाफात थे, लेकिन अब वहां पर भी वो उल्टे पांव आने की कोशिश कर रहे हैं। मीर साहब, ट्रंप का ये बयान कि नेटो ने कोई मदद नहीं की ईरान के मुकाबले में, बिल्कुल भी, और ईरान को फौजी तौर पर मुकम्मल तबाह कर दिया, उनके अंदर अब सकत ही नहीं बची। लेकिन अब अगर वो नहीं आता है, तराफ नहीं करता अपनी शिकस्त का, अपना लहजा नहीं बदलता, या गैर मशरूत हमसे बात नहीं करता अमेरिका से, तो फिर वो बिल्कुल तबाह हो जाएगा, कुछ भी नहीं बचेगा उसका। इस बयान को कैसे देखते हैं आप? ये एज इट इज ऐसी कहानी है जैसे ट्रंप फरमा रहे हैं सर? देखें, एक चीज तो ये है कि ये हमें चीज कंफर्म होगी कि जो यूरोपियन कंट्रीज हैं, एक तो उनके मुल्कों के अंदर जो पब्लिक ओपिनियन है, गवर्नमेंट्स जो उसके जो प्राइम मिनिस्टर जो हैं, जैसे स्पेन के हैं, इटली के हैं, फ्रांस के हैं, वो उस पर बोले हैं, तो वो अपनी पब्लिक सेंटिमेंट्स के अगेंस्ट नहीं गए। उन्होंने इजराइल का जो पिछले 2-2.5 साल में गाजा में जो किरदार है, उन्होंने इतने बच्चे मार दिए, पूरा शहर जो है वो तबाह कर दिया, 2 मिलियन से ज्यादा लोगों को डिस्प्लेस कर दिया, उस पे लोगों के सेंटीमेंट्स जो है उनके खिलाफ हैं, और उन्होंने ग्रेटर इजराइल का जो मंसूबा है उसको मुस्तरद कर दिया है। लिहाजा ये एक बहुत बड़ा सिग्नल है। इसी वजह से ट्रंप जो है वो ज्यादा डिस्परेट हैं। और फिर एक चीज और है, आप देखें कि जो रशिया का बिल्कुल ओपनली खड़े हो जाना,
اور رشیا نے 6 سال تک جو ہے وہ یوکرین کی وار جو ہے وہ اس کو لے کے چلا ہے، اور اس میں وہ اتنا زیادہ پینک نہیں ہوا جتنا ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ 4 ہفتوں میں پینک ہو گئے. بالکل ایسے اور پھر چائنا اور شمالی کوریا، جی. یہ 3 کنٹریز تو کسی بھی ڈاؤٹ کے علاوہ بالکل ایران کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں. لہذا مشکل صورتحال ہے، خاص طور پر اگر ہم انرجی سورسز رشیا کے جو یورپ یوز کرتا ہے اس کے حوالے سے بات کریں تو یورپین کنٹریز جو ہیں اپنی اکانومی کے حساب سے دیکھتے ہوئے انہیں رشیا کی بڑی مخالفت جو ہے وہ سوٹ نہیں کرتی. تو لہٰذا ہم سمجھتے ہیں کہ جو گلف کنٹریز ہیں، ہم خاص طور پر جہاں پہ اتنے زیادہ امریکن جو ہے وہ بنے ہوئے تھے، فوجی اڈے بنے ہوئے تھے، شاید وہ زندگی بھر اس سے نجات نہ حاصل کر سکتے، لیکن بلیسنگ ان ڈسگائز کہ ان کے ہاں بھی یہ فوجی اڈے جو ہیں وہ تباہ ہونے کے بعد ان کی تھوڑی بھی عوام جو ہے وہ بھی تھوڑی سکھ کا سانس لے گی، اور ان کی گورنمنٹس جو ہیں وہ بھی اس پریشر سے باہر آئیں گی. حالانکہ بظاہر لگتا ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ ان دا لانگر رن ان کے لیے کچھ بہتری کے آثار ہی نکلیں گے جب ان کے اوپر مسلط کیے ہوئے لوگ تھوڑے سے ہٹیں گے. اور یہ چیز ثابت ہو گئی کہ کسی ملک میں امریکی فوجی اڈا ہونے کا مطلب اس کی اکانومی بہتر ہونا جو ہے نا اس کی گارنٹی نہیں دی جا سکتی جب تک کہ وہ اس کے ملک کے عوام خود اس گورنمنٹ کے ساتھ نہ ہو. آپ کتنا بھی کسی غیر ملکی بڑی طاقت کا حصہ بن جائیں، لیکن آپ کے عوام اگر آپ کے گورنمنٹ کا ساتھ نہیں دے رہے تو آپ غیر محفوظ ہیں. اس کا ثابت کر دیا ایران نے، ثابت کر دیا. جتنی بھی مصیبت آئی اس کے عوام نے اپنی گورنمنٹ کا ساتھ دیا، لہذا وہ مضبوطی کے ساتھ کھڑے ہوئے نظر آ رہے ہیں. لہذا یہ تو ساری دنیا کے لیے ایک سبق آ گیا کہ یہ جو گارنٹیز لوگ سمجھتے ہیں کہ کسی بڑی طاقت کا اس طرح حصہ بننا کہ اس کا یہ جو ہے مرہون منت ہو کے رہنا اس ملک کی ترقی کا باعث ہے، وہ فلسفہ جو ہے وہ فیل ہو گیا. ترقی کا باعث ہے یا پھر وہ ان کو بچا سکتا ہے. ہمارے ملک کے لیے بھی سگنل ہے، دوسرے ملکوں کے لیے بھی سگنل ہے. ایگزیکٹلی ایک بڑی زبردست مثال بن گئی ہے کہ ایران نے ان کا وہ کام کیا جو وہ خود اپنے لیے نہیں کر سکتے تھے. اکمل صاحب، سیم سوال ہے گلف کنٹریز کے حوالے سے. ظاہر ہے کہ اب نقصان تو ہوا ہے لیکن ایک اچھی چیز ان کے لیے ہو جائے گی آنے والے ٹائم کے اندر. لیکن دوسری جانب اسپین نے واضح طور پر کہہ دیا، رشیا نے کہہ دیا، چائنا بھی اس طرف کھڑا ہے، یورپ کے حوالے سے بھی ڈر ہے. لیکن گریٹر اسرائیل کی جو وہ بات کر رہے تھے وہ تو خواب تہس نہس ہو گیا نا، یا اس میں ابھی کوئی جان باقی ہے؟ گریٹر اسرائیل کے اوپر تو میں بات کرتا ہوں، لیکن ایک چیز جو ہے نا اس جنگ کے بعد بڑی واضح ہو گئی ہے کہ ایک تو جو ہے نا صرف اور صرف دفاعی طور پر کسی کا مضبوط ہونا ہی اس ملک کی کامیابی کی گارنٹی نہیں ہے. اکنامیکلی بھی اس کو اسٹرانگ ہونا چاہیے. تو اب جو ہے نا میرے جو سجیشن یا میرا جو ویو ہے وہ یہ بن رہا ہے کہ اکانومی اور ڈیفنس یہ دونوں اگر کسی کنٹری کا اسٹرانگ ہے تو وہ زیادہ اسٹرانگ سمجھا جائے گا. اب اس کی مثال اگر میں دوں کہ چائنا یا رشیا، تو یہ دونوں دیکھیں دفاعی طور پہ بھی مضبوط ہیں اور انہوں نے اپنی اکانومی کو بھی مضبوط رکھا ہے، تو یہ لوگ اچھے طریقے سے ورلڈ کو مینج کرتے ہوئے چل رہے ہیں. آن دی ادر ہینڈ اگر دیکھا جائے تو امریکہ جو ہے اس نے کوشش تو کی ہے دونوں چیزوں کو مینٹین کرنے کی، لیکن جو ہے نا بظاہر نظر یہ آ رہا ہے کہ وہ دفاعی جو یا جنگی جو اس کا جو لایا عمل ہے اس کے اوپر زیادہ وہ فوکس کر رہا ہے. اسی طریقے سے دیکھیں جو گلف کے کنٹریز ہیں وہاں پہ امریکہ نے بڑی ان کو سیکیورٹی وغیرہ بھی دی ہوئی تھی، سب کچھ دیا ہوا تھا، لیکن امریکہ نے ایران نے ان کے صرف ایک معاشی پوائنٹ، اکنامیکل جو پوائنٹ تھا اپنائے ہرمز، اس کو صرف انہوں نے بند کیا ہے. تو آپ دیکھیں ان کے بالکل گلے میں جو ہے نا وہ جان آ گئی ہے. یہ مطلب ان کا حال کر دیا، اور ابھی صرف یہ ایک پوائنٹ ہے، اس کے علاوہ دیر آر نمبر آف ادر آپشن جو ہے نا وہ ایران کے پاس اویلیبل ہے. حالانکہ اگر دفاعی طور پہ دیکھا جائے یا جنگی طور پہ دیکھا جائے تو ان ملکوں کے ساتھ ایران کا کوئی موازنہ نہیں ہے، لیکن چونکہ اس کے ہاتھ میں ان کی معیشت سے ریلیٹڈ جو ہے نا کمزوری اور ویکنس یا دکھتی رگ جسے ہم کہتے ہیں وہ ہے، تو اس نے ان کو رائٹلی اور رائٹ ڈائریکشن میں پش کیا ہے، جس کی وجہ سے نہ صرف یہ کہ گلف کے کنٹریز کے لیے پرابلمز پیدا ہو رہی ہیں بلکہ امریکہ کے لیے اور پوری دنیا کے لیے پیدا ہو رہی ہیں. اور وہ ملک جن کے امریکہ نقصان کرنا چاہ رہا تھا آج رشیا کو خود پرمیشن دے رہے ہیں کہ بھائی آپ تیل بیچو. اور چائنا کے لیے بھی بہت بہتر ہونے والا ہے نا سر.
रशिया के हाँ, साथ ईरान साथ। के ऊपर से खुद पाबंदियां उठा रहे हैं कि हाँ, तेल बेचो, बिल्कुल तो ऐसे उल्टा रिवर्स चीजें हो होती रही जा हैं। रही हैं। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि दिफाई और जंगी सलाहियत के साथ साथ माशी सलाहियत मुआशी भी। भी इक्वली इम्पोर्टेंट है। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। मीर साहब, आप अग्री करेंगे इस बात से? रशिया का फायदा कर दिया, चाइना का फायदा हो रहा है, गल्फ कंट्रीज में जितने भी लोग थे पैसा निकाल रहे हैं, चाइना के बैंकों में ट्रांसफर कर रहे हैं। मौशी तौर पर वैसे वो बहुत मजबूत है। जो बातचीत ट्रंप के साथ चाइना की चल रही थी, अभी भी एक मीटिंग हुई है लेकिन उसकी डिटेल सामने नहीं आई है, तो यहाँ तो उल्टा उन लोगों का फायदा हो रहा है सर, नुकसान हो रहा है उन लोगों अच्छा को जो। एक जी जी, जी, फरमाइएगा। अच्छा एक चीज देखें, इसमें मैं थोड़ा सा इजाफा कर दूं जी कि जो पॉलिटिकली स्ट्रांग होना होता है ना, वो पॉलिटिकली स्ट्रांग होना वो होता है कि जब अवाम आपके साथ खड़ी होती है। बिल्कुल ठीक। एक बहुत बड़ा डिफरेंस है, ट्रंप जो है वो इजराइल को सपोर्ट कर रहा है, उसकी खातर जंग लड़ रहा है, उसकी खातर दुनिया में रुसवा हो रहा है, लेकिन उसको एक बड़ी अपोजिशन का सामना है, अपने मुल्क के अंदर भी, मुल्क से बाहर भी। ठीक। लेकिन आप ये देखें कि रशिया, चाइना और कोरिया ईरान के साथ जो है वो अगर खड़े हैं तो उन्हें अपने मुल्क में इस साथ देने पे अपोजिशन का सामना नहीं है। उनकी गवर्नमेंट्स जो है वो उनके साथ, जो उनकी आवाम जो है खड़ी है। उनको उनका कंसेंट उनको हासिल है। बिल्कुल ठीक। किसी मुल्क के अंदर से कोई ऐसी या उनके बाहर से उनके किसी दानिशवर की आवाज नहीं आई कि रशिया, चाइना और कोरिया जो हैं वो बिला वजह ईरान का साथ दे रहे हैं। लेकिन मुसलसल अपोजिशन जो है वो ट्रंप की हो रही है, क्योंकि उन्होंने उस मुल्क का साथ देने का जो है ना वो बेड़ा उठाया हुआ है जिसने बहुत ज्यादा जुल्म किया हुआ है पूरे खित्ते में, कई दहाइयों से जुल्म कर रहा था, और गुज़श्ता 2 साल से जो उसका जुल्म है वो शदीद तरीन है। इस वक्त वही मुल्क जो है वो रशिया या चाइना या ईरान या कोरिया के मुकाबले में अमेरिका और इजराइल की हमायत कर रहा है, उसे अपने मुल्क की आवाम की मुखालफत का भी सामना है, और एक तरह से इंसानी हकूक के हवाले से भी देखें तो उसका इंडेक्स जो है वो नीचे जाएगा, उसकी क्रेडिबिलिटी जो है वो नीचे जाएगी, उसकी फौजी ताकत या उसकी इकोनॉमिक पावर उसे बचा नहीं सकेगी। बिल्कुल ठीक। लेकिन जिस तरह से अब ये मुल्क खड़े हुए हैं तो फिर ये एक एलाई भी बन सकते हैं, सपोर्ट इसलिए भी उनको हासिल है कि एक वक्त तक जब अमेरिका खिते का चौधरी बन रहा था और फिर सैंक्शंस लगा रहा था ईरान के साथ, रशिया के साथ, तो इस वजह से भी वो एक दूसरे के साथ है कि चले दुश्मन है ना वो, तो फिर हम एक साथ मिलकर वो रोल प्ले कर सकते हैं। अकमल साहब, इन लॉन्गर रन अगर हम देख रहे हैं पूरे मिडिल ईस्ट को, यहाँ पर सिचुएशन जैसे हमने शुरू में प्रोग्राम के आगाज में बात की थी कि डायनामिक्स चेंज हो जाएंगी। पाकिस्तान अपना रोल प्ले किस हद तक करते हैं उस पर हम डिबेट नहीं करते, बिकॉज अभी वो क्लियर नहीं है, लेकिन क्या इम्पैक्ट आपको दिख रहा है? हम पॉलिटिकली स्ट्रगल कर रहे हैं, इकोनॉमिकली स्ट्रगल कर रहे हैं, डिफेंस के अंदर सिचुएशन इट्स वेरी क्लियर, हमें उस पर कमेंट करने की जरूरत नहीं है। सो व्हाट डू यू सी अबाउट पाकिस्तान अब आने वाले दिनों में, आने वाले वक्त में? देखिए, पाकिस्तान के जो है ना वो मुझे कोई अच्छे हालात जो है वो इकोनॉमिकली अगर बात करें तो नज़र नहीं आ रहे। क्योंकि देखें, अगर अब जंग रहती है तो उसके बाद हमारी रेमिटेंसेस जो हैं वो भी मुतासिर होंगी, और रेमिटेंसेस जो है ना वो पाकिस्तानी इकोनॉमी की जो बका है उसकी बैकबोन है। ये जो पाकिस्तान डिफॉल्ट से बचा हुआ है उसमें सबसे जो मेन किरदार है वो इन्हीं रेमिटेंसेस का है। उसके साथ साथ जब इंटरनेशनल ट्रेड में कमी आएगी, जाहिर है जब जंग लगी होगी तो महंगाई होगी, और महंगाई में डिमांड में कमी आती है तो अल्टीमेटली प्रोडक्शन भी कम होगी, तो इक़्तिसाद बाज़ारी का जो है ना वो दुनिया को सामना करना पड़ सकता है। तो लोगों की जॉब्स भी इसमें जाएंगी, महंगाई का अलग जो है वो एक तूफान आएगा, मईशत बिल्कुल ठंडी हो जाएगी। तो हमारे जैसे मुल्क जो तकरीबन आबादी के लिहाज से दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है, और अगर प्रॉपर तरीके से चीज़ों को मैनेज ना किया गया और जो रिसोर्सेज हैं उनको प्रॉपरली एलोकेट ना किया गया तो पाकिस्तान के लिए बड़े मसाइल पैदा हो सकते हैं। अब माशी महाज के ऊपर भी और माजरत इसके अलावा भी जो है ना वो पॉलिटिकली भी बड़े प्रॉब्लम्स पैदा हो सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी हमारी जो इकोनॉमी है वो स्ट्रगल कर रही है। हमारी जो
جو خاص طور پہ اگر میں GDP کی بات کروں تو اس میں 3.5 سے 4% ایکسپیکٹ کی جا رہی تھی، تو وہ اس کے بعد جو ہے وہ مزید اس میں کمی آنے کا اندیشہ ہے۔ ٹیکسز کی کلیکشن کے اوپر جو ہے وہ فرق پڑے گا۔ IMF جو ہے وہ اپنا لون دیتے ہوئے دوبارہ جو انسٹالمنٹ کرنی ہے اس میں جو ہے وہ کشمکش میں پڑ سکتا ہے۔ تو بڑے چیلنجز جو ہے نا وہ آنے والے وقتوں میں ہے، اور اس میں سب سے زیادہ جو نقصان ہوگا، جو ملک کے تقریباً 12 کروڑ عوام جو ہے وہ جو خط غربت سے بھی نیچے ہیں یا خط غربت کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں، تو ان کے لیے تو زندگی گزارنا اور مشکل ہو جائے گا۔ آپ ایک لمحے کو تھوڑا سا ایزیوم کرنا، اگر فیول کی پرائسز 500 روپے لیٹر پہ چلی جاتی ہیں، 450 روپے لیٹر پہ چلی جاتی ہیں، تو اس کے بعد کیا حال ہوگا؟ مطلب پروڈکشن ہماری کیا ہوگی؟ مطلب سارے کا سارا پیسہ تو ٹرانسپورٹیشن میں لوگوں کا خرچ ہو نکل جائے گا۔ بالکل تو ایسے ہی۔ بہت بہت بڑے بڑے چیلنجز سامنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنا خصوصی رحم فرمائے ہم پر بھی اور پوری دنیا کے اوپر۔ بالکل ٹھیک ہے امیر صاحب، آپ کا کیا کہنا ہے، آپ کا انالیسس کیا کہتا ہے کہ خدا نہ خواستہ یہ جو ہم پکچر ابھی دیکھ رہے ہیں، فیوچر کی ڈسکس کر رہے ہیں، ایسا ہوتا ہوا تو نظر نہیں آ رہا؟ اس سے پہلے جو بادل ہیں یہ چھٹ سکتے ہیں، اس میں میڈیشن ہو سکتی ہے، ہم نے بات چیت جس طرح سے ہم کر رہے ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ایز اے کنٹری پاکستان کی جو اس وقت گورنمنٹ ہے اس کو سب سے پہلے جو ریویو کرنا چاہیے وہ اپنے غیر ضروری اخراجات کے اوپر کرنا چاہیے کہ ہمیں ابھی تک یہ نہیں نظر آیا کہ یہ واقعی جنگی صورتحال کے سے نپٹنے کا کوئی واقعی پلان موجود ہے۔ بے تحاشا بڑی بڑی کابینہ ہیں، پھر جو مراد ہیں بیوروکریسی کی، جو مراد ہیں اراکین اسمبلی کی، جو مراد جو بے جا قسم کی ان کو سہولتیں، بڑے بڑے گھر، اور کتنے اس کے جو ہے وہ بجلی کے، ٹیلی فون کے اور پیٹرول کے ان لمیٹڈ ان کو وسائل، جہازوں کے ٹکٹ، پتہ نہیں کیا کچھ جو ہے وہ اویلیبل ہے۔ تو یہ تو نہیں لگتا کہ اس میں انہوں نے کوئی بھی، ان کے پاس کوئی منصوبہ انہوں نے سامنے رکھا ہے، کوئی ایسی چیز پیش کی ہے کہ بھائی پاکستان کے جو عوام جس طرح بالکل آدھی سے زیادہ آبادی جو ہے وہ خط غربت سے نیچے پیس رہی ہے، اور جو اس سے تھوڑا اوپر ہیں وہ بھی اچھی حالت میں تھوڑے ہی ہیں، وہ بھی تو بہت مشکل میں ہیں۔ ہارڈلی میرا خیال ہے 5 سے 10% آبادی ہے جو تھوڑا بہت انجوائے کرتی ہے، باقی سروائیول پاکستان کے عوام جو ہے وہ مشکل صورتحال کا شکار ہے۔ تو گورنمنٹ جو ہیں وہ صوبائی ہوں یا فیڈرل گورنمنٹ ہو، وہ ہمیں اس فائٹ میں اپنا شیئر ڈالتے ہوئے نظر نہیں آ رہی۔ بالکل ٹھیک ہے، اور اس کی کوئی پلاننگ بھی ہمیں نہیں دکھ رہی۔ بہت شکریہ مبشر میر صاحب۔ بالکل کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ ابھی بھی آپ کابینہ کے معاملات دیکھ لیں، کتنی بڑی کابینہ اس ملک کے اندر موجود ہے، اور ان کے معاملات جو ہیں ان کے وسائل، اور پھر نئی نئی گاڑیاں خریدی جا رہی ہیں، جہاز کا ابھی کیس آپ کے سامنے ہے، باقی اور چیزیں اس کے علاوہ ہیں، اور اتنے بڑے گھر جو انگریزوں کے دور کے بھی بنے ہوئے ہیں، گورنر ہاؤس ہو یا وزیر اعظم ہاؤس ہو یا فلانا ہو، ان کو کس طرح جو ہے وہ آپ اتنے اخراجات کے ساتھ آپ پتہ تو کریں کہ ان میں صرف ملازمین جو اس کا مینٹین کرنے کے اخراجات ہیں وہ کتنا ہے۔ تو یہ چیز ہمیں دیکھنی پڑے گی کہ اگر گورنمنٹ آسٹیرٹی کی اگر بات کر رہے ہیں، آسٹیرٹی کی بات بھی اگر کر رہے ہیں میر صاحب، وہ اپنے غیر ضروری بلکہ غیر پیداواری اخراجات جو ہیں ان کو بہت حد تک 50-60% تک نیچے لائیں۔ بالکل ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ صرف ان اخراجات میں کمی نہیں لانی، آسٹیرٹی برائے آسٹیرٹی نہیں کرنی، کفایت شرعی برائے کفایت شرعی، پریکٹیکلی کچھ کرنا ہے۔ بہت شکریہ چودھری اکمل صاحب، گفتگو کر رہے تھے۔ مبشر میر صاحب، آپ نے بھی پروگرام میں شرکت کی اور بین الاقوامی امور پر بھی بات کی، اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان اس حوالے سے کتنا افیکٹ ہو سکتا ہے، اور پاکستان کو آنے والے وقت سے بچنے کے لیے اگر خدا نخواستہ کڑا وقت آتا ہے، مشکل دور آتا ہے، تو اس کے لیے پاکستان کو بانی نہیں کرنی، اپنا رول پلے نہیں کرنا، بلکہ اپنے عوام کے لیے بھی تھوڑی پلاننگ کرنی چاہیے۔ جس طرح سے کفایت شرعی مہم کی بات کی جا رہی ہے، تو اس کفایت شرعی مہم کے اندر بھی کچھ ایکسٹرا ایفرٹ ڈالنے کی ضرورت ہے، کوئی لائحہ عمل تشکیل دینے کی ضرورت ہے کہ اس سچویشن میں پاکستان کو اس طرح سے بیہیو کرنا ہے۔ اگر اس طرح ہوتا ہے تو پھر ہمارے پاس یہ آپشن ہے، لیکن آئی ہوپ کہ گورنمنٹ کا اس طرف ابھی کوئی دھیان گیا نہیں ہے، لیکن آنے والے دنوں میں ہم کچھ حکومتی رہنماؤں سے مل کر بات کریں گے شو میں، اور ان سے بھی یہ سوال کریں گے کیونکہ سچویشن ابھی ریزالو ہوتی ہوئی، ڈیفیوز ہوتی ہوئی ہمیں نظر نہیں آ رہی، اس کے اندر کوئی کمی دکھ نہیں رہی۔ ٹیمپریچر کے اندر دونوں جانب سے بات چیت کوئی کرنا چاہتا ہے یا نہیں کرنا چاہتا، لیکن جو نکات دیے گئے ہیں ان کو ایران نے واضح طور پر ان سے انکار کر دیا ہے۔ تو لیٹس سی کہ آنے والے وقت میں کیا سچویشن ڈیولپ ہوتی ہے۔ شو کا وقت ختم ہو، اپنا خیال رکھیں گے، انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔